عزیز طلبہ السلام علیکم. ابھی امید ہے کہ آپ تندرست اور صحت مند ہوں گے اور آپ کے گھر والے بھی. میں آج اردو شاعری کے معروف شاعر مرزا اسد اللہ خان غالب کی غزلیات کے سامنے حاضر ہوں. مرزا غالب کا تعارف اور ادبی مقام کچھ اس طرح ہے. مرزا اسد اللہ بیگ نام اور غالب تخلص تھا. وہ اکبر آباد آگرہ میں پیدا ہوئے. ان کا تعلق ترک خاندان سے تھا. غالب کا مزاج شاہانہ تھا. غالب کی ادبی اور شاعرانہ عظمت کا اعتراف ان کی زندگی ہی میں کیا جانے لگا تھا. استاد ابراہیم ذوق کی وفات کے بعد غالب بہادر شاہ ظفر کے استاد بھی مقرر ہوئے. غالب کے مزاج میں خود پسندی بہت زیادہ تھی. اس کا اثر ان کے کلام میں بھی جھلکتا ہے. ان کے کلام میں انسانی جذبات و محسوسات کی عکاسی خوب سے خوب تر صورت میں نمایاں ہے. بلندی تخیل، جدت ادا، مشکل پسندی، نادر تشبیہات، کائنات کا مطالعہ و مشاہدہ، تصوف، شوخی و ظرافت، سہل ممتنع اور سوز و گداز ان کے کلام کی نمایاں خصوصیات ہیں. مرزا غالب نے 1869 عیسوی میں وفات پائی تھی. ان کی تصانیف کا میں مختصر ذکر کرتا چلوں. دیوان اردو ہے، کلیات فارسی ہے، میرے نیمروز ہے، قاطع برہان اردو معلی وغیرہ. یہ نام آپ کے سامنے ہیں، آپ ان کو یاد کر لیجیے. سب سے پہلے میں شامل نصاب غزلیات کو پڑھتا ہوں اور اس کے بعد مختصراً ان کے حوالے سے چند نکات آپ کے سامنے رکھوں گا. ہر ایک بات پہ کہتے ہو تم کہ تو کیا ہے، تم ہی کہو کہ یہ انداز گفتگو کیا ہے. نہ شعلے میں یہ کرشمہ، نہ برق میں یہ ادا، کوئی بتاؤ کہ وہ شوخ تند خو کیا ہے. یہ رشک ہے کہ وہ ہوتا ہے ہم سخن تم سے، وگرنہ خوف بد آموزی عدو کیا ہے. چپک رہا ہے بدن پر لہو سے پیرہن، ہمارے جیب کو اب حاجت رفو کیا ہے. جلا ہے جسم جہاں دل بھی جل گیا ہوگا، کریدتے ہو جو اب راکھ جستجو کیا ہے. رگوں میں دوڑتے پھرنے کے ہم نہیں قائل، جب آنکھ ہی سے نہ ٹپکا تو پھر لہو کیا ہے. وہ چیز جس کے لیے ہم کو ہو بہشت عزیز، سوائے بادائے گلفام مشک بو کیا ہے. یوں شراب اگر خم بھی دیکھ لوں تو چار، یہ شیشہ و قدح و کوزہ و سبو کیا ہے. رہی نہ طاقت گفتار اور اگر ہو بھی تو کس امید پہ کہیے کہ آرزو کیا ہے. ہوا ہے شاہ کا مصاحب پھرے ہے اتراتا، وگرنہ شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے. دوسری غزل آپ کے سامنے ہے.
आह को चाहिए एक उम्र असर होने तक, कौन जीता है तेरी जुल्फ के सर होने तक। दाम हर मौज में है, हल्क़े सद कामे नहंग, देखें क्या गुजरे है कतरे पे गोहर होने तक। आशिकी सब्र तलब और तमन्ना बेताब, दिल का क्या रंग करूं खूने जिगर होने तक। हमने माना कि तगाफुल न करोगे, लेकिन खाक हो जाएंगे हम तुमको खबर होने तक। पर तवे खोर से है शबनम को फना की तालीम, मैं भी हूं एक इनायत की नजर होने तक। यक नजर बेश नहीं फुर्सत हस्ती गाफिल, गर्मीए बज्म है एक रक्से शरर होने तक। और आखिरी शेर है कि गम हस्ती का असद किससे हो जुज मर्ग इलाज, शम्मा हर रंग में जलती है सहर होने तक। अब इन गजलियात का एक मुख्तसर सा जायजा और उसके साथ साथ इंतहाई इख्तिसार के साथ मिर्जा गालिब के फन पर तबसरा भी करता हूं। नंबर 1, शोखी और ज़राफ़त गालिब की शायरी का एक अहम वस्फ है। गालिब खुद भी फितरतन शोख मिजाज थे और वो अपने गमे दिल को भी ज़राफ़त के पर्दे में छुपाकर पेश करते हैं। उनकी पहली गज़ल जो आपके निसाब में शामिल है, उसके पहले 3 अशार में ये रंग बखूबी पाया जाता है। नंबर 2, गालिब को जिद्दत अदा का इमाम कहा जाता है क्योंकि वो रिवायती अंदाज़े बयान के कायल नहीं थे। वो गमे दिल का कायल तो है, मगर वो इस मामले को इंतहा को छू जाने के जज्बे के साथ पसंद करता है। नंबर 3, वो खून को रगों में दौड़ते फिरने का कायल नहीं समझते, बल्कि उसे आंख से टपकना चाहिए, वो इस चीज के कायल थे। गमे दिल से खून इस कदर बहे कि लिबास भी बदन से चिपक जाए, वो इस जज्बे के कायल थे। नंबर 4, गालिब अपनी शायरी में जन्नत और जहन्नुम के तस्वुर को भी शोखी और ज़राफ़त के साथ पेश करते हैं। वो जन्नत को सिर्फ इसलिए पसंद करते हैं कि वहां शराब तहूर मिलेगी। इसकी वजह यह है कि वो शराब पीने के भी किसी हद तक आदी थे। ये मजमून गजल के 7वें और 8वें शेर में बांधा गया है। नंबर 5, गालिब एक फलसफी शायर थे। उन्होंने जिंदगी के हकायक का मुशाहिदा फलसफियाना नुक्ता नजर से किया है। वो हालात और वाकयात की फलसफियाना ताबीरें पेश करते हैं। नंबर 6, वो जिंदगी को इंतहाई नापायदार समझते हैं। यही वजह है कि दूसरी गजल के आखिरी 3 अशार में वो जिंदगी को शबनम, रक्स शरर और शम्मा से तशबीह देते हैं। जैसा कि गजल के मक्ता में वो कहते हैं कि गमे हस्ती का असद किससे हो जुज मर्ग इलाज। ये लफ्ज जुज है, यहां वाव इजाफी है, ये नहीं पढ़ेंगे। गमे हस्ती का असद किससे हो जुज मर्ग इलाज, शम्मा हर रंग में जलती है सहर होने तक। नंबर 7, गालिब इंसान को दर्जा कमाल तक पहुंचने के लिए सख्त मुश्किलात का सामना करने के लिए भी तैयार करते हैं। दूसरे लफ्जों में गालिब की निगाह में इंसान को दर्जा कमाल तक पहुंचने के लिए सख्त तरीन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। हवाले के लिए गजल के दूसरे शेर से इस्तेफादा किया जा सकता है, यानी दाम हर मौज में है, हल्क़े सदका में नहंग, देखे क्या गुजरे है कतरे पे गोहर होने तक। नंबर 8, इश्क के मैदान में आशिक को बेपनाह सब्र और बर्दाश्त से काम लेना पड़ता है। आशिक तलब और तड़प के दरमियान जिंदगी गुजारता है। कभी कभी आशिक को महबूब के हुसूल के लिए पूरी जिंदगी भी सर्फ करना पड़ती है। जैसा कि गालिब ये कहते हैं कि आह को चाहिए एक उम्र असर होने तक, कौन जीता है तेरी जुल्फ के सर होने तक।
عزیز طلبہ، ان نکات کو مد نظر رکھتے ہوئے غالب کو اور غالب کے فن کو سمجھنے کی کوشش کیجیے۔ اس کے علاوہ غالب کی شخصیت اور فن کو سمجھنے کے لیے غالب کا ڈرامہ واٹس ایپ میں دیے گئے لنک کو کھول کر ضرور دیکھتے رہیں۔ یہ تفریح طبع بھی ہے اور غالب کے متعلق معلومات کا ذریعہ بھی۔ آخر میں غالب کی تصویر کے ساتھ اس کا ایک شعر آپ کے سامنے رکھتا ہوں اور امید ہے آپ اسے یاد بھی کر لیں گے۔ ہیں اور بھی دنیا میں سخنور بہت اچھے، کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں۔ اور ایک اور شعر ہے کہ جلا ہے جسم جہاں دل بھی جل گیا ہوگا، کوریدتے ہو جو اب راکھ جستجو کیا ہے۔ ایک تصویر غالب کے انداز بیاں کے ساتھ اور اس کے انداز سکونت کے ساتھ ملتی جلتی ہے۔ غالب اپنے فن میں باکمال تھے، اس لیے کہا جاتا ہے کہ غالب علی کل غالب۔ آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ۔ غالب کے متعلق اور بھی کہیں سے کوئی مضمون ملے تو اس سے بھی استفادہ کیجیے اور غالب پر ایک نوٹ لکھ کر مجھے ضرور بھیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے۔ شکریہ۔